लाइव क्वेश्चन आंसर स्ट्रीम, दीनी मसाइल में रहनुमाई किताब सुन्नत की रोशनी में। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम व मन तबिअहुम बिइहसानिन इला यौमिद्दीन, अम्मा बाद। आप तमाम का इस्तकबाल है हमारे प्रोग्राम में। इंशाअल्लाह आज भी हमारे साथ शेख मोहतरम होंगे डॉक्टर मोहम्मद नसीम मदनी हफिज़हुल्लाह, और शेख आपके सवालात के जवाब देंगे। आप लोगों से गुजारिश करूंगा कि जो लोग स्ट्रीम में ज्वाइन हैं जल्द से जल्द हमारी लिंक पर क्लिक करके आप ज्वाइन हो जाएं इंशाअल्लाह। जो लोग स्ट्रीम में अभी ज्वाइन नहीं हुए हैं वो हमारी इस लिंक के ज़रिए से ज्वाइन हो सकते हैं इंशाअल्लाह। और जो लोग ज्वाइन हैं वो वेट करें, अभी शेख इंशाअल्लाह हमारे साथ ज्वाइन होंगे और फिर हम इंशाअल्लाह आपके सवालात शेख मोहतरम तक पहुँचाएँगे। शेख किताब व सुन्नत की रोशनी में आपको जवाब देंगे। और आप तमाम से गुजारिश करूँगा कि वक्त का ख्याल करें और जो है शॉर्ट, बिल्कुल सवालात बिल्कुल शॉर्ट में लें ताकि जवाब शेख मोहतरम आपको दे सके, सवाल ज़्यादा लंबा ना हो आपका। साथ ही साथ मैं ये भी गुजारिश करूँगा कि कमेंट में जो है कोई ये मैसेज ना करे अल्लाह के लिए कि मुझे ऐड करो। मैं इंशाल्लाह तरतीब जैसे हमारे भाई ऐड हैं और जो जिनको ऐड करना है मैं इंशाल्लाह उनको ऐड करता रहूँगा। अब मैं आप लोगों को इंशाल्लाह थोड़ी देर में ऐड करूँगा। तब तक के आप लोगों से गुजारिश है कि आप ज़रूर हमारी इस लिंक को अपने दोस्त अहबाब तक, ग्रुप्स वगैरह में ज़रूर शेयर करें। तो आइए शेख मोहतरम को ऐड करते हैं, इस्तकबाल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शेख वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जज़ाकल्लाहु खैर शेख वक्त देने के लिए। बारकल्लाहु फीकुम। अगर इजाज़त हो तो सवालात का सिलसिला शुरू करते हैं शेख। जी शुरू करते हैं, बिस्मिल्लाह। तो मैं इंशाल्लाह हमारे भाइयों को भी तरतीब ऐड करूंगा। आज के सबसे पहले गेस्ट हैं इम्तियाज़। मैं आपको ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल करें इम्तियाज़। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैंने कुछ दिन पहले सवाल पूछा था वो कि अगर यहाँ सऊदी अरब में अल-राजी बैंक है, में पैसा ट्रांसफर जब करते हैं उससे इंडिया तो कुछ पॉइंट मिलता है, और ऑनलाइन शॉपिंग अगर ऑनलाइन कुछ खरीदते हैं ना उससे भी पॉइंट्स मिलता है। जो पॉइंट 300 या 400 पॉइंट हो जाता है तो इसमें 1 रियाल मिलता है। तो इस तरह से पैसा लेना जायज़ है? तो उसमें पॉइंट क्या था आपका? मतलब उस दिन तो कुछ बातें हो गई थी उस ताल्लुक से, तो अभी नहीं तो वो क्या है? पैसा मतलब पॉइंट से जो पैसा बनता है रियाल बनता है, ये खुद से करे आ जाए। उस दिन इसका जवाब दे दिया था ना शेख ने आपको? नहीं, शेख ने कहा था कि थोड़ा छला मसला आपकी आवाज असल में बहुत खराब आ रही है, समझ में नहीं आ रही है आधी बात आपकी। वो शेख उस दिन राजही बैंक का एक वो आया था ना कि बैंक में पैसा जमा कराने से वो लोग जो है पॉइंट्स देते हैं, फिर वो पॉइंट्स जो है पैसों में कन्वर्ट होते हैं। हेलो जी हेलो। तो हाँ जी इम्तियाज भाई, तो उसमें सवाल उसका तो जवाब मिल गया था आपको उसी दिन? नहीं उस दिन नहीं मिल पाया था। शेख ने कहा था कि बाद में मतलब थोड़ा तफ्तीश करने के बाद बताएंगे। जी शेख। मतलब क्या होता है कि ऑनलाइन जो पैसा भेजते हैं ना इंडिया अल-राजी बैंक से, तो उससे पॉइंट्स मिलता है। उसमें 300-400 पॉइंट जमा होने पे 1 रियाल 2 रियाल ऐसे मिलता है। और ऑनलाइन शॉपिंग करते उसमें भी पॉइंट्स मिलता है। तो वो पॉइंट जो रियाल में कन्वर्ट हो जाता है तो वो क्या सूद हो जाता है वो, या वो जायज है? जी बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। शेख भाई ने जो सवाल किया है वो तकरीबन जो कैशबैक की सूरतें हैं उन्हीं कैशबैक की सूरतों में से एक सूरत है। कैशबैक की कई सारी शक्लें मार्केट के अंदर मौजूद हैं, उन्हीं शक्लों में से या उसी के मुशाबे ये एक शक्ल है। उसमें होता क्या है कि आपने किसी बैंक के अंदर अकाउंट खोला। जब आप बैंक में अकाउंट खोलते हैं तो बैंक में एक अमाउंट आप जमा करते हैं। जब आप बैंक में जो अमाउंट जमा कर रहे हैं वो उस अमाउंट की हैसियत कर्ज की है, गोया कि बैंक के पास आप कर्ज दे रहे हैं। अब अगर
बैंक में वो अमाउंट जमा करने के मुकाबले में आपको कुछ इजाफी रकम मिलती है, तब तो वो रकम सूद कहलाएगी। जैसे मिसाल के तौर पर आपने बैंक में 10,000 रुपया जमा किया। अब ये 10,000 रुपए की जो हैसियत है वो कर्ज की है। अब अगर उसके बदले में आपको 10,100 मिले तो ये तो सूद है। लेकिन कैश बैक में क्या होता है, कैश बैक में जो अमाउंट मिलता है वो बैंक में रकम जमा करने के मुकाबले में नहीं मिलता है, बल्कि जब आप बैंक में रकम जमा करते हो तो बैंक आपको एक कार्ड देता है। आपको बैंक एक कार्ड देता है, एक बिताका देता है। वो कार्ड जब आप कहीं पे यूज करोगे, उस कार्ड के जरिए से आप मार्केटिंग करोगे कहीं पर, या किसी को पैसा आप तहवील करोगे, ट्रांसफर करोगे पैसा, तो आपको इस अमल के मुकाबले में आपने जो मार्केटिंग किया है उस कार्ड से, या आपने पैसा कहीं पर भेजा है उस कार्ड से, तो इस अमल के मुकाबले में आपको कुछ अमाउंट मिलता है। तो आप दोनों मसलों के दरमियान फर्क को समझिए। अगर बैंक में फकत पैसा जमा करने की वजह से आपको इजाफी रकम मिल रही है तो वो रकम तो सूद है, क्योंकि वो कर्ज के मुकाबले में है। लेकिन यहाँ पर कैश बैक में जो अमाउंट मिलता है वो बैंक में सिर्फ पैसा जमा करने पर नहीं मिलेगा, बल्कि बैंक में पैसा जमा करने के बाद उस बैंक का जो एटीएम है या बैंक का जो कार्ड है, वो कार्ड आप कुछ मखसूस जगहों पर जब आप इस्तेमाल करेंगे तब आपको वो रकम मिलेगी। गोया कि वो रकम आपको वो कार्ड इस्तेमाल करने की वजह से मिल रहा है, ना कि सिर्फ बैंक में अमाउंट जमा करने की वजह से। तो अगर बैंक में जो अमाउंट जमा आपने किया है, अगर सिर्फ उसी अमल पर आपको इजाफी रकम मिलती तो वो सूद कहलाती, लेकिन आपको उस पर वो अमाउंट नहीं मिलेगा, बल्कि आप जब उस बैंक का कार्ड कहीं पर यूज करोगे तो उस पर आपको कैश बैक मिलेगा। तो ये उस कर्ज के मुकाबले में नहीं है, बल्कि उस बैंक का कार्ड कहीं पर इस्तेमाल करने के मुकाबले में है। तो लिहाजा जो चीज जाहिर हो रही है, जो हुक्म वाज़ेह हो रहा है, वो ये कि ये सूद नहीं है। कैश बैक की जो रकम है वो सूद नहीं है, क्योंकि वो फकत उस कर्ज के मुकाबले में नहीं मिल रही है, बल्कि वो कार्ड इस्तेमाल करने की वजह से वो रकम मिल रही है। लिहाजा वो सूद नहीं है, वो जायज है इंशाअल्लाह। जी जज़ाकल्लाहु खैर शेख। जी इम्तियाज भाई, आप म्यूट है भाई, अनम्यूट करें और जल्दी से बताएं। ठीक है इम्तियाज भाई। हेलो। हाँ जी बोलिए। हेलो। हाँ शेख, मेरा एक सवाल था कि ये एक हदीस है कि मतलब अपने मुर्दों को बुरा ना कहो, उनका जो अंजाम होना था वो हो गया। ये हदीस क्या सही है? इस सिलसिले में बाज़ हदीसें हैं, मुझे अल्फाज तो अभी फिलहाल नहीं याद आ रहे हैं। जी मैं एक सेकंड आपको बताता हूँ। जी शेख, मैं अपने भाइयों और बहनों से गुजारिश करूंगा कि जो लोग जुड़े हैं इसी तरह से जुड़े रहें इंशाल्लाह। अभी आपको जवाब दिए जाएंगे। जी जी शेख, जब तक आप किसी और को ऐड करें। ठीक है इम्तियाज भाई, आप बैक स्टेज रहिए, इंशाल्लाह हम आपको जब तक लेते हैं आगे। इसके बाद मैं अगले गेस्ट अबू अदनान को ऐड कर रहा हूँ। जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शेख मेरा सवाल है कि जब उम्रा करने जाते हैं हम, तो हमारे साथ बच्चे होते हैं, नाबालिग बच्चे, तो उनके तरफ से जब उम्रा करेंगे तो हर अमल उनके तरफ से करना पड़ेगा, जैसे तवाफ, सही, और हाँ इसके बारे में पूछना है कि अपने लिए जो अगर तवाफ कर रहे हैं तो फिर बच्चों की तरफ से भी वो तवाफ हो जाएगा और सही हो जाएगी। जी शेख, भाई का सवाल जी, भाई का सवाल ये है, भाई का सवाल ये है जी जी कि अगर हम उम्रा करने जब जाते हैं तो हमारे साथ जो बच्चे होते हैं हम उनकी तरफ से उम्रा करते हैं। देखिए ये ताबीर सही नहीं है। अगर आप उम्रा करने जा रहे हैं
تو عمرے کے جو اعمال ہیں ان اعمال میں وہ بچہ آپ کے ساتھ ساتھ ہوتا ہے. آپ اس کی طرف سے نیت کرتے ہیں فقط, کیونکہ وہ چھوٹا بچہ ہے, نیت تو کر نہیں سکتا, اس کی نیت کا کوئی اعتبار نہیں ہے, تو نیت اس کی طرف سے آپ کریں گے. لیکن اس عمرے کے اعمال میں جیسے آپ طواف کر رہے ہیں تو بچہ آپ کے ساتھ ہونا چاہیے, آپ سعی کر رہے ہیں تو بچہ آپ کے ساتھ ہونا چاہیے, تو اس کا یہ عمرہ صحیح ہے, اس کا یہ عمرہ صحیح ہے. اور چونکہ آپ ایک عبادت کرنے پر تعاون کر رہے ہیں تو انشاءاللہ آپ کو اس کا اجر ملے گا, آپ کو اس کا اجر انشاءاللہ ملے گا جو تعاون آپ کر رہے ہیں یہ عبادت کر کے اور اس بچے کو اپنے ساتھ رکھ کے. یعنی تو طواف اور صحیح الگ سے نہیں کرنا پڑے گا ان کی طرف سے؟ نہیں, بالکل نہیں, ان کو آپ اپنے ساتھ میں رکھیں. جی ہاں جی, اس طرح سے ان کا بال کٹوانا پڑے گا, اگر لڑکی ہے لڑکا تو بال کٹوانے, ان کے بال کٹوانے پڑے گا بال. ہاں جی بالکل کٹوانا پڑے گا, جیسے بڑوں کا کٹوانا پڑے گا اسی طرح سے ان کا بھی. جی جی, ایک میرا دوسرا سوال ہے شیخ کہ اگر سستی کی وجہ سے کبھی دل نہیں کرتا مسجد میں جانے کے لیے, نماز پڑھنے کے لیے, گھر میں نماز پڑھ لیتے ہیں, اگر جان بوجھ کر نماز چھوڑتے ہیں سستی کی وجہ سے, یعنی کبھی دل نہیں کرتا ہے, تو کیا نماز ہو جائے گی؟ گھر میں نماز پڑھ لیتے ہیں سستی کی وجہ سے؟ جی جی, کبھی کبھار. نماز تو صحیح ہے, صحیح قول کے مطابق جماعت یہ فرض ہے, جماعت کے ساتھ نماز پڑھنا واجب ہے, لیکن جماعت یہ نماز کی صحت کے لیے شرط نہیں ہے. دونوں میں فرق ہے, ایک ہے جماعت کا واجب ہونا اور ایک ہے جماعت کا نماز کی صحت کے لیے شرط ہونا. تو صحیح قول کے مطابق جماعت واجب ہے لیکن نماز کی صحت کے لیے شرط نہیں ہے. تو اگر کسی نے گھر میں نماز پڑھا تو اس کی نماز صحیح ہے, لیکن جماعت چھوڑ کر کے, واجب چھوڑ کر کے اس نے جو غلط کام کیا ہے اس کا گناہ اسے ملے گا, لیکن اس کی نماز صحیح ہے. جزاک اللہ خیر, اللہ تعالیٰ آپ کے علم اور عمر میں برکت دے. آمین. شیخ ابھی جس حدیث کا ذکر آیا تھا بھائی نے جس کی طرف اشارہ کیا تھا, وہ حدیث بخاری کے اندر بھی ہے اور دیگر کتب کے اندر بھی ہے. بعض الفاظ میں ضعیف بھی ہے اور صحیح سند سے بھی حدیث وارد ہے. اس کے الفاظ ہے کہ لا تسبوا الاموات فانہم افضوا الی ما قدموا, کہ مردوں کو گالی مت دو, ان کو برا بھلا مت کہو. فانہم افضوا الی ما قدموا, جو عمل انہوں نے کیا تھا اس تک وہ پہنچ گئے, اپنے انجام کو پہنچ گئے. اگر انہوں نے اچھا عمل کیا ہے تو ان کے ساتھ اچھا برتاؤ ہوگا, اگر برا عمل کیا ہے تو برا برتاؤ ان کے ساتھ ہوگا. لہٰذا انہیں مرنے کے بعد برا بھلا مت کہو اور انہیں گالی مت دو. یہ صحیح بخاری کے الفاظ ہیں. اسی طرح سے یہ حدیث لا تسبوا امواتنا فتؤذوا به الاحیاء, ان الفاظ کے ساتھ بھی وارد ہے مستدرک حاکم وغیرہ میں, کہ ہمارے مردوں کو برا بھلا مت کہو, انہیں گالی مت دو, کیونکہ اس کے ذریعہ سے جب تم ایسا کرو گے تو جو زندہ لوگ ہیں اس مردے کے جو لواحقین ہیں انہیں تکلیف ہوگی, اور کسی مسلمان کو تکلیف دینا یہ جائز نہیں ہے. لہٰذا اگر کسی کی وفات ہو گئی ہے تو اس کی وفات ہونے کے بعد اسے برا بھلا مت کہو, اسے گالی مت دو, اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. اور اس کا ایک نقصان یہ بھی ہے کہ جو اس کے لواحقین ہیں جو زندہ ہیں انہیں بھی اس بات سے تکلیف ہوگی. لیکن یہاں پر ایک بات یاد رکھنا ضروری ہے کہ اگر کسی آدمی کی وفات ہو گئی ہے, اس آدمی کے اندر کوئی ایسی برائی پائی جاتی تھی کہ اس کے مرنے کے بعد بھی اس برائی سے لوگوں کو نقصان ہو رہا ہے. اب لوگوں کو اس کی اس برائی سے بچانا ہے تو یہاں پر اس کی برائی کا ذکر کیا جا سکتا ہے. جیسے مثال کے طور پر کوئی انسان بدعقیدہ تھا, اپنی زندگی میں وہ گمراہیاں پھیلاتا تھا, اس نے تقریریں کیا ہے جس میں بدعقیدگی ہے, اس نے کتابیں لکھی ہیں جس میں بدعقیدگی ہے. اب اس آدمی کی وفات ہو گئی تو اس کی ان بدعقیدگیوں سے لوگوں کو بچانے کے لیے اس کے عقیدے کا ذکر کرنا یہ واجب ہو جاتا ہے. اگر لوگ اس کے فالوور ہیں, اس کی بدعقیدگی اور اس کے غلط عقائد کو فالو کر رہے ہیں,
تو پھر اس کے غلط عقائد کو بیان کرنا یہ واجب ہو جاتا ہے تاکہ لوگوں کو اس سے متنبہ کیا جائے. لیکن بغیر کسی فائدہ کے، بغیر کسی مقصد کے، بغیر کسی سبب سے کسی میت کے مساوی کا، اس کی برائیوں کا ذکر کرنا یہ جائز نہیں ہے. لیکن اگر اس کا کوئی مقصد ہے، اگر اس کی کوئی مصلحت ہے تو اس کو بیان کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے، بلکہ کئی دفعہ یہ چیز واجب ہو جاتی ہے. جی سر، آپ میوٹ ہیں سر. جی ٹھیک ہے شیخ، جزاک اللہ خیر، بارک اللہ فیکم. اس کے بعد میں اگلے گیسٹ کو ایڈ کر رہا ہوں، شکیل احمد. آپ اپنا جی السلام علیکم شکیل بھائی، آپ کو آواز آ رہی ہے؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی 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 شیخ، بہت دنوں جی سے فرمائیے. میں ایک بات میں ہوا. جی میرا سوال یہ ہے کہ جیسے تشدد، کیا بولتے تشدد میں جو بیٹھتے ہیں ہم لوگ، تو دعا جو کرنا ہوتا ہے اپنے الفاظ میں، اردو میں، مطلب جیسے اپنے عام زبان میں، جو جیسے اپنی کوئی بھی حاجت کی چیز ہے تو مانگ سکتے ہیں. جی شیخ، تشہد میں بھائی کا سوال ہے کہ تشہد میں اپنے الفاظ میں دعا مانگ سکتے ہیں کہ نہیں. تو میرے بھائی، وہ تشدد نہیں ہوتا ہے، تشہد ہوتا ہے. تشہد میں دعا مانگنے کی تعلیم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دی ہے، اور یہ آخری تشہد میں، کیونکہ اگر نماز 3 رکعت والی یا 4 رکعت والی ہے تو اس میں 2 تشہد ہوتے ہیں. تو پہلے تشہد میں دعا نہیں کرنا ہے، بلکہ جو تشہد کے اذکار ہیں صرف انہی کو پڑھنا ہے. لیکن جو آخری تشہد ہے اس کے اندر تشہد کے اذکار سے فارغ ہونے کے بعد عمومی دعا کرنا، یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی تعلیم دی ہے. حدیث کے الفاظ ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب تشہد سکھلایا صحابی کو، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تشہد سکھلانے کے بعد کہا ثم لیختر من الدعاء ما شاء، او کما قال نبی صلی اللہ علیہ وسلم، کہ تشہد کا ذکر پڑھنے کے بعد، تحیات یا تشہد کے جو اذکار ہیں ان سے فارغ ہونے کے بعد جو دعا چاہے وہ دعا مانگے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں پر عمومی طور سے دعا مانگنے کا حکم دیا ہے تشہد میں. اور یہ عمومی طور سے جو حکم ہے دعا مانگنے کا، یہ اس بات کی دلیل ہے کہ آپ کی جو بھی حاجت ہے آپ تشہد کے اندر اس کے لیے دعا کر سکتے ہیں. اب آپ کی جو کوئی بھی حاجت ہے اس کے لیے دعا کرنے کی جب آپ کو اجازت ہے تو ظاہر ہے تمام دعاؤں یا آپ کی تمام حاجات کے لیے احادیث کے اندر الفاظ موجود نہیں ہیں. آپ کی بہت ساری حاجتیں ایسی ہو سکتی ہیں جن کے لیے الفاظ احادیث کے اندر موجود نہیں ہیں منصوص طریقے سے، تو آپ ان دعاؤں کو اپنے الفاظ میں مانگ سکتے ہیں، کوئی حرج کی بات نہیں ہے. جی جی شکریہ بہت بہت. ایک سوال اور ہے اسی کے جانب سے کہ مطلب جو آخری جو مطلب قاعدے میں جو بیٹھتے ہیں تو صرف فرض نماز میں بیٹھنا ہے کہ سنت میں بھی مطلب جو تبرک کرتے ہیں وہ مطلب دونوں میں کرنا ہے؟ جی شیخ، کیا کہا بھائی نے؟ اصل میں آواز تبرک جو کرتے ہیں، جو تبرک جو کرتے ہیں جو مطلب 3 رکعت یا 2 رکعت والے فرض نماز میں، تو وہ نفلی نماز میں یا دونوں میں کرنا ہے یا صرف فرض میں کرنا ہے؟ جی شیخ، نفلی میں بھی کرنا ہے یا تورک بھائی پوچھ رہے ہیں، یا صرف فرض میں کرنا ہے؟ بھائی تورک یہ ہر نماز میں کرنا ہے، چاہے نفل نماز ہو یا فرض نماز ہو. ہر وہ تشہد جس میں سلام پھیرتے ہیں، ہر وہ تشہد جس میں سلام پھیرتے ہیں. 2 رکعت والی نماز میں ایک ہی تشہد ہوتا ہے، اسی میں سلام پھیرتے ہیں. 3 یا 4 رکعت والی نماز میں 2 تشہد ہوتے ہیں، پہلے تشہد کو چھوڑ کے دوسرے تشہد میں سلام پھیرتے ہیں. تو ہر وہ تشہد جس میں سلام پھیرنا ہے اس میں تورک کرنا ہے، چاہے وہ نفلی نماز ہو یا فرض نماز ہو. جی ٹھیک ہے. ٹھیک ہے بھائی، ریموو ہو گئے. میں اگلے گیسٹ کو ایڈ کر رہا ہوں. اس کے بعد اگلے گیسٹ ہے سسٹر، میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں، آپ اپنا سوال کریں.
السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ شیخ مجھے یہ پوچھنا تھا کہ عورت بنا محرم کے سفر نہیں کر سکتی، آپ نے پچھلی اسٹریم میں بتایا بھی جی تھا، جی تو اگر کوئی مجبوری ہو جہاں کہیں اسپتال جانا ہو اور وہ کافی لمبا ہو کہ 1-2-3 گھنٹے کا راستہ ہو اور بچہ چھوٹا ہے، تو ایسے وقت میں جا سکتی ہے کیا عورت اکیلے؟ کیا وہ شہر سے جی باہر جا رہی ہے ہاسپٹل؟ ہاں، شہر سے باہر سے۔ کیا شہر سے باہر جا رہی ہے ہاسپٹل؟ ہاں، شہر سے باہر ہے اور قریباً 100-150 کلومیٹر کی دوری ہو۔ اگر آپ کے یہاں اتنا دور جانے کو سفر مانا جاتا ہو، اس پر سفر کا اطلاق ہوتا ہو آپ کے سماج میں، تو ساتھ میں محرم کا ہونا بھی ضروری ہے۔ بغیر محرم کے وہ سفر نہیں کر سکتی۔ لیکن اگر دوری اتنی کم ہے جس کو آپ کے یہاں سفر نہیں کہا جاتا ہے اتنی دور جانے کو، تو پھر محرم ضروری نہیں ہے، بغیر محرم کے بھی جا سکتی ہے۔ میں نے شیخ پچھلی بار کسی اور شیخ سے سوال کیا تھا، تو انہوں نے کہا تھا کہ 80 کلومیٹر یا 90 کلومیٹر تک، مطلب 30-40 کلومیٹر ہو تو وہ اکیلی جا سکتی ہے، اور اس سے زیادہ ہے 80-90 کلومیٹر کے قریب تو نہیں جا سکتی۔ دیکھیے، یہ مسئلہ اختلافی ہے، اور بعض علماء کے یہاں وہ قول ہے جس کو آپ نے جس کا ذکر کیا 80 کلومیٹر، لیکن صحیح بات یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو حدیثیں اس سلسلے میں وارد ہیں کہ آپ کتنی دور گئے تو آپ نے قصر کیا، ظاہر ہے قصر یہ جو ہے سفر ہی میں کر سکتے ہیں، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنی دوری پر قصر کیا، اس سلسلے میں متعدد حدیثیں وارد ہیں، اور ہر حدیث میں الگ الگ مسافت کا ذکر ہے۔ کبھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی مسافت پر قصر کیا، کبھی اس سے کم پر کیا، کبھی اس سے زیادہ پر کیا۔ الگ الگ حدیثوں میں الگ الگ مسافتوں کا، الگ الگ دوریوں کا ذکر آیا ہے جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قصر کیا۔ تو ان تمام حدیثوں کو اکٹھا کر کے جب آپ دیکھیں گے تو آپ کو یہ بات بالکل واضح طور سے سمجھ میں آئے گی کہ سفر کے لیے کوئی خاص دوری کی قید نہیں ہے ہماری شریعت میں، بلکہ الگ الگ حالات میں جتنی دور جانے کو آپ کے سماج اور معاشرے میں سفر کہا جاتا ہو، اتنی دور جانے کو آپ سفر مانیں گے۔ کیونکہ اگر ایسا نہیں ہوتا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان تمام الگ الگ دوریوں پر جا کر کے قصر نہ کرتے، بلکہ اس کی تحدید کی گئی ہوتی۔ اور ایک قاعدہ آپ یاد رکھیں کہ ہماری شریعت میں جب کوئی اصطلاح آتا ہے تو ہم سب سے پہلے اس کا معنی کتاب و سنت کے اندر ڈھونڈیں گے۔ جب کوئی کلمہ آئے گا تو اس کا معنی کتاب و سنت میں ڈھونڈیں گے۔ اگر کتاب و سنت میں نہیں ملے گا تو ہم اہل لغت کے یہاں اس کا معنی ڈھونڈیں گے، کیونکہ جو ہے یہ شریعت عربی زبان میں نازل ہوئی ہے۔ اگر اہل لغت کے یہاں بھی نہیں ملا تو ایسی صورت میں ہم دیکھیں گے کہ عرف میں اس کلمے کا کیا معنی ہے۔ تو یہ جو لفظ سفر ہے یہ ایک اصطلاح ہے شریعت میں۔ سفر کتاب و سنت میں آپ ڈھونڈ ڈالیے، کہیں پر بھی آپ کو سفر کا ڈیفینیشن نہیں ملے گا کہ آپ اتنی دور جاؤ تو اس کو سفر کہا جائے گا۔ تو لہٰذا شریعت نے اس کی تحدید نہیں کی ہے۔ اب جب شریعت نے تحدید نہیں کی ہے تو ہم اہل لغت کے یہاں دیکھیں گے کہ سفر کا کیا معنی ہوتا ہے۔ تو اہل لغت کے یہاں بھی آپ کو سفر کا ڈیفینیشن نہیں ملے گا، کہیں پر نہیں ملے گا۔ تو ظاہر ہے ہمارے پاس تیسرا آپشن بچتا ہے جو کہ عرف ہے۔ تو سفر کی تحدید یہ عرف سے ہوگی، اور عرف یہ ہر زمانے میں زمان اور مکان کے اعتبار سے بدلتا رہتا ہے۔ کئی دفعہ میں یہ مسئلہ ذکر کر چکا ہوں کہ کسی زمانے میں جتنی دور جانے کو سفر مانا جاتا تھا اس زمانے میں سفر نہیں مانا جاتا ہے۔ 100-200 سال پہلے اگر 50 کلومیٹر کسی کو جانا ہوتا تو حمل و نقل کے وسائل موجود نہیں تھے۔ 50 کلومیٹر جانا یہ بہت مشقت کا باعث ہوتا تھا، لوگ اس کو سفر کہتے تھے۔ لیکن آج کے زمانے میں 100 کلومیٹر بہت معمولی بات ہے۔ آدمی بائی روڈ جاتا ہے، آدھے گھنٹے میں پون گھنٹے میں پہنچتا ہے، اور پھر اتنی ٹائم میں واپس آ جاتا ہے، تو اس کو عام طور سے سفر نہیں مانتے ہیں۔ لیکن آج کے زمانے میں بھی کچھ علاقے ایسے موجود ہو سکتے ہیں، جیسے دیہات کے علاقے، پہاڑی علاقے، جنگلات والے علاقے، جہاں پر 40 کلومیٹر 50 کلومیٹر جانا بھی بہت لمبا جو ہے فاصلہ مانا جاتا ہے۔
تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ الگ الگ حالات میں، الگ الگ زمانے میں، الگ الگ جو ہے اماکن میں سفر کی اصطلاح بدلتی رہے گی وہاں کے عرف کے اعتبار سے۔ تو صحیح بات یہ ہے کہ سفر کی تحدید مسافت سے کرنا بالکل بھی غلط ہے، یہ بات صحیح نہیں ہے، گرچہ مسئلہ اختلافی ہے، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کو اگر اکٹھا کر کے آپ دیکھیں گے تو یہ بات بالکل واضح ہو جائے گی۔ بہت سارے علماء نے اس کی تحقیق کی ہے، بہت اچھی تحقیق، جن میں خاص طور سے شیخ الاسلام ابن تیمیہ کی تحریریں اگر آپ اس میں پڑھیں گے جو طلبۃ العلم ہے تو یہ بات ان کے لیے واضح ہو جائے گی کہ شریعت نے کہیں پر بھی سفر کی تحدید نہیں کی ہے مسافت کے ذریعہ، تو اس کا تعلق خالصتاً عرف سے ہے۔ جی تو پھر کیا سمجھا جائے شیخ، جانا یا نہیں جانا پھر اتنے 90 کلومیٹر یا 80 کلومیٹر؟ اور میں نے اسی مطلب I+ والے اسٹریم میں پوچھا تھا سوال پہلے بھی۔ بہن میں اب تک یہی بتا رہا تھا آپ کو کہ آپ جب سفر کی بات آئے تو کلومیٹر کو دماغ سے نکال دیجئے، کلومیٹر سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ آپ جہاں پہ رہتی ہیں، ظاہر ہے مجھے نہیں معلوم آپ کہاں رہتی ہیں، وہاں پہ کیا عرف ہے، لوگوں میں کیا رائج ہے۔ اگر وہاں کے لوگ اتنی دور جانے کو سفر مانتے ہیں تو آپ اس کو سفر مانیں گے، اور اگر وہاں اسے سفر نہیں کہا جاتا ہے تو سفر نہیں مانیں گے اس کو۔ جیسے میں ایسی کئی ساری جگہیں جانتا ہوں، ہم جو ہے 50 کلومیٹر 70 کلومیٹر کبھی کبھار کھانا کھانے چلے جاتے ہیں، چائے پینے لوگ چلے جاتے ہیں 50 کلومیٹر، سفر نہیں مانتے اس کو۔ لیکن ایسے بہت سارے علاقے ہیں جہاں پہ 40-50 کلومیٹر جانے کا راستہ اتنا دشوار ہوتا ہے کہ جو ہے اچھی خاصی مشقت لگتی ہے، باقاعدہ تیاری کے ساتھ جانا پڑتا ہے۔ تو الگ الگ جگہوں کے اعتبار سے سفر کا عرف بدلے گا۔ تو آپ کے یہاں اگر اتنی دور جانے کو سفر کہتے ہیں لوگ تو آپ اسے سفر مانیں گے، اور اگر سفر نہیں شمار کیا جاتا ہے تو سفر نہیں کہیں گے اسے۔ ٹھیک ہے شیخ، جزاک اللہ خیر۔ بارک اللہ فیکم، بہت بہت شکریہ۔ شیخ ایک اور سوال پوچھ سکتی ہوں؟ جی پوچھ لیجیے۔ شیخ آپ کا جو یہ پروگرام چلتا ہے اس بیچ میں اذان ہوتی ہے تو کیا یہ اسے اسٹاپ کر دینا چاہیے سننا اذان کے وقت؟ دیکھیے اسٹاپ کرنا یہ اہم نہیں ہے، جب اذان ہو تو آپ اذان کا جواب دیتے رہیں، اذان کا جواب دیتے ہوئے بھی کوئی بات سننا کسی کی، اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ اور اگر آپ کو ڈسٹرب ہو رہا ہو، اذان کا جواب دینے میں ڈسٹرب ہو رہا ہو تو تھوڑی دیر کے لیے آپ اس کو میوٹ کر دیجیے، لیکن ضروری نہیں ہے۔ اگر پروگرام چل رہا ہے اور آپ اذان کا جواب دے رہے ہیں تو کوئی حرج کی بات نہیں ہے، لیکن اگر آپ کو ڈسٹرب ہو رہا ہے، ذہن میں تشویش آ رہی ہے تو میوٹ کر دیں تھوڑی دیر کے لیے۔ جزاک اللہ خیر۔ ٹھیک ہے، بارک اللہ فیکم، بہت بہت شکریہ سر صاحب۔ اس کے بعد میں اگلے گیسٹ کو ایڈ کر رہا ہوں، ملک اقبال۔ ملک اقبال، میں نے آپ کو لکھا ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم میرا السلام۔ سوال یہ ہے کہ اگر کسی کی ڈلیوری رمضان کے وقت ہو رہی ہے یا رمضان سے پہلے ہو رہی ہے تو وہ تو روزہ جی نہیں رکھ پائیں گی، تو ان کے لیے فدیہ دے سکتے ہیں، اور اگر فدیہ دے دے تو پھر اور روزہ رکھنے کی ضرورت نہیں ہے؟ یہ مجھے جاننا ہے۔ جی دیکھیے بہن کا سوال نفاس والی عورت سے متعلق ہے۔ اگر کسی عورت کی ڈلیوری رمضان میں ہوتی ہے یا رمضان سے چند دنوں پہلے ہوتی ہے تو ایسی صورت میں وہ عورت کیا کرے گی؟ دیکھیے بہن، نفاس والی عورت کے لیے روزہ رکھنا حرام ہے۔ نفاس کی وجہ سے اس کے جو روزے چھوٹیں گے، نفاس کی وجہ سے، یہ بات آپ اس کو یاد رکھیں کہ نفاس کی وجہ سے، نفاس جو ڈلیوری کے بعد عورت کا کہ خون آتے ہیں عورت کو، اس کو نفاس کہا جاتا ہے۔ تو نفاس کی وجہ سے جو روزہ چھوٹے گا عورت کا، وہ فدیہ نہیں دے سکتی ہے، بلکہ جب اس کا نفاس ختم ہو جائے گا، پاک صاف ہو جائے گی، تو پھر ان روزوں کی قضا کرے گی نفاس والی عورت۔ اور ساتھ میں یہ بھی یاد رکھیں کہ نفاس کا ٹائم کتنا ہوتا ہے۔ نفاس کا جو ٹائم ہے زیادہ سے زیادہ 40 دن ہوتا ہے، اور کم سے کم کا کوئی لمیٹیشن نہیں ہے۔ کم سے کم کا کوئی لمٹ نہیں ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ کسی عورت کو 10 دن میں بھی اگر خون آنا بند ہو گیا تو اس کا مطلب وہ پاک ہو گئی،
5 दिन में खून आना बंद हो गया, वो पाक हो गई। लेकिन अगर उसका खून कंटिन्यू आ रहा है और 40 दिन तक खून आया, 40 दिन के बाद भी आ रहा है, तो 40 दिन के बाद जो आएगा उसको निफास नहीं मानेगी, बल्कि उसे बीमारी का खून मानेगी। तो ज्यादा से ज्यादा उसकी मुद्दत है 40 दिन, कम से कम की कोई मुद्दत नहीं है। तो इस बात को ध्यान में रखते हुए निफास वाली औरत रमजान के रोजों को तोड़ेगी, और जब वो निफास से पाक हो जाएगी, रमजान के बाद उन रोजों की वो कज़ा करेगी, वो फिदिया नहीं दे सकती है। ठीक है शेख, जज़ाकल्लाह खैर। जी अगर वो कज़ा नहीं कर, मतलब फिदिया नहीं दे सकती है, तो बाद में कज़ा रखना है, तो अगर डिलीवरी के बाद थोड़ी वीकनेस रहेगी और उसके बाद नहीं, आप मेरी बात सुन नहीं रहे थे सही से। मैंने कहा फिदिया देने का उसके पास ऑप्शन है ही नहीं, उसको कज़ा ही करना है, फिदिया देने का ऑप्शन है ही नहीं निफास वाली औरत के पास। जब वो निफास से पाक होगी तो उसे हर हाल में कज़ा ही करना है। कज़ा मतलब जितने दिन के रोजे छूटे हैं निफास की वजह से, उतने दिन वो रोजा रखेगी, फिदिया का ऑप्शन उसके पास नहीं है। तो नेक्स्ट रमजान आने से पहले कंप्लीट करना है? जी बिल्कुल, नेक्स्ट रमजान आने से पहले पहले उसे रखना है। पर वैसे सिचुएशन में अगर फिर बाद में फीडिंग भी करना रहता है, तो अगर वैसा तबीयत ना रहे 1 साल के अंदर, तो क्या किया जा सकता है? बिल्कुल, अब ये दूसरा सवाल है, इसीलिए मैंने कहा था कि निफास की वजह से रोजे छूटेंगे, उनकी कज़ा करना जरूरी है। एक होता है निफास की वजह से रोजा छूटना, दूसरा होता है फीडिंग करने की वजह से रोजा छोड़ना। यानी बच्चे को औरत दूध पिला रही है और उसकी वजह से उसे मशक्कत हो रही है, उसे मशक्कत हो रही है, या बच्चे को परेशानी हो सकती है, जिसकी वजह से उसने रोजा छोड़ा है। अगर दूध पिलाने की वजह से रोजा छोड़ रही है, तो ऐसी सूरत में वो औरत फिदिया देगी जितने दिनों का रोजा उसने छोड़ा है। अगर वो रोजे जो दूध पिलाने की वजह से छोड़ रही है, उन रोजों का फिदिया देगी सही कौल के मुताबिक, उनका कज़ा नहीं करेगी। लेकिन वो रोजे जिनको उसने निफास की वजह से छोड़ा है, उन रोजों का फिदिया नहीं दे सकती, बल्कि उनका कज़ा करना जरूरी है। अब यहां पर एक अहम मसला आप सुनिए। जैसे किसी औरत के यहां विलादत हुई, अब फर्ज कीजिए कि उसका जो निफास का खून है वो 20 दिनों तक रहा। फर्ज कीजिए कि 20 दिनों तक उसका निफास का खून रहा, और जाहिर है इन 20 दिनों में भी वो अपने बच्चे को दूध पिलाएगी, 20 दिन गुजरने के बाद भी बच्चे को दूध पिलाएगी। तो ये जो पहले 20 दिन का रोजा उसका छूटा है, ये रोजा दूध पिलाने की वजह से नहीं छूटा है, क्योंकि इसमें उसके लिए रोजा रखना जायज ही नहीं था। इसका मतलब ये रोजा निफास की वजह से छूटा है। तो इन 20 दिनों के रोजे का कज़ा करना उसके ऊपर वाजिब होगा, और 20 दिनों के बाद जो रोजा छोड़ रही है वो दूध पिलाने की वजह से होगा, तो उसका वो फिदिया दे सकती है। लेकिन जितने अय्याम उसको निफास आया है, उतने अय्याम का कज़ा करना उसके ऊपर वाजिब है। निफास खत्म होने के बाद उसने जो रोजे छोड़े हैं दूध पिलाने की वजह से, उन रोजों की तरफ से वो फिदिया देगी। और अगर रमजान में प्रेगनेंसी रहे पूरा 1 महीना, तब अगर प्रेगनेंसी की वजह से रोजे छोड़ रही है, तो उसका भी वही हुक्म है जो दूध पिलाने वाली औरत का है। अगर प्रेगनेंसी की वजह से रोजे छोड़ रही है, परेशानी हो रही है रोजा रखने में, ऐसी सूरत में उतने दिनों का वो फिदिया देगी। अब गोया कि आपके पास 3 मसले हो गए, 3 मसलों के बारे में आपने पूछा है। पहला मसला वो रोजे जो निफास की वजह से छूटे, तो उसका हुक्म यह है कि उसका कज़ा करना जरूरी है। दूसरा मसला कि वो रोजे जो दूध पिलाने की वजह से छूटे, उन रोजों का फिदिया देगी। तीसरा मसला वो रोजे जो प्रेगनेंसी की वजह से छूटे, उसका हुक्म यह है कि उनका भी वो फिदिया देगी, कज़ा नहीं करेगी। जी सिस्टर, फिदिया के बारे में भी प्लीज थोड़ा सा बता दीजिए कि किस तरह से दिया जा। फिदिये का मतलब ये है कि हर एक रोजे की तरफ से, हर एक दिन की तरफ से एक मिस्कीन को खाना खिलाना है।
एक टाइम का खाना, हर एक रोजे की तरफ से एक टाइम का खाना मिस्कीन को खिलाना है, ये फिदिये का मतलब है। ठीक है, जज़ाकल्लाहु खैर सिस्टर, अल्हम्दुलिल्लाह काफी सवालात के जवाब आपको मिल गए। ठीक है, और जल्दी से अनम्यूट करके बताएं, आप क्लियर हो गया ना आपके सारे सवालात? जी शुक्रिया। जी शुक्रिया। शुक्रिया। इसके बाद मैं अगले गेस्ट मोहम्मद अली को ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल करें। जी मोहम्मद अली। जी अस्सलाम वालेकुम शेख। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। शेख मेरा सवाल ये है कि आज हम देख रहे हमारे मुस्लिम बच्चों की हालत ना किसी एजुकेशन में आगे है और ना मतलब किसी टेक्नोलॉजी में आगे, मतलब बहुत तरीके से हम पीछे हैं। तो इन हालात को देखते हुए अगर कोई मुसलमान जानबूझ के एजुकेशन नहीं लेता है तो अल्लाह क्या इससे कयामत के दिन ये भी सवाल करेगा कि कौम की हालत खराब थी, तूने एजुकेशन क्यों नहीं दिया? शेख भाई का के सवाल का जो पहला शुरू का हिस्सा है और आखिर का, दोनों के दरमियान ताल्लुक नहीं बना पा रहा हूँ मैं, क्या है मतलब उनका? भाई का सवाल ये करना है शेख कि मतलब अली भाई मुझे ये बताइए कि आम हालात के कि अगर लोग नहीं पढ़ेंगे तो अल्लाह ताला आपसे पूछेगा क्या लोगों ने क्यों इल्म हासिल नहीं किया, या मुसलमानों ने इल्म हासिल क्यों नहीं किया? नहीं वैसा नहीं, मतलब देखते हुए भी कोई जानबूझ के नहीं रह रहा है, कोई कोशिश ही नहीं कर रहा है आगे आने की, इस वजह से मैं पूछ रहा हूँ। जी चलें ठीक है, जितना समझ में आया उतना जवाब देते हैं आपके सवाल का। जी देखिए भाई, इल्म की बुनियादी तौर से दो किस्में हैं। एक होता है दीन का इल्म, शरीयत का इल्म, और दूसरा होता है दुनिया। एक मिनट मैं म्यूट कर देता हूँ। जी शेख म्यूट रखिए अली भाई अपने आप को। हाँ, तो इल्म की दो किस्में हैं, एक है शरीयत का इल्म, दीन का इल्म, और दूसरा है दुनियावी उलूम। दीन का इल्म से मुराद वो इल्म जिससे आपको अल्लाह की मारिफत हासिल हो, अल्लाह के रसूल की मारिफत हासिल हो, अल्लाह के दीन की मारिफत हासिल हो, उसको दीन का इल्म कहा जाता है। जैसे आपको नमाज पढ़ना सीखना, ज़कात देने का तरीका सीखना, बहुत सारे मसाइल हैं, वो तमाम मसाइल जिनका ताल्लुक किताब और सुन्नत से, अल्लाह रब्बुल आलमीन के दीन से है, उसे दीन का इल्म कहा जाता है। और दूसरा होता है दुनियावी इल्म। दुनियावी इल्म का मतलब वो सारे उलूम जिनको सीख करके हमारी दुनिया की जिंदगी आसान होती है, दुनियावी जिंदगी गुजारने में हमारे लिए आसानियां होती हैं, पैसा कमाना, या इसी तरह से कई सारे ऐसे टेक्नोलॉजी हैं जो हमारी जिंदगी को आसान बनाते हैं, हमें सहूलत फराहम करते हैं, वो तमाम उलूम वो दुनियावी उलूम कहलाते हैं। दोनों के हुक्म में फर्क है। जो दीन का इल्म है, दीन का इल्म सीखना हर मुसलमान पर फर्ज है। दीन का इल्म हासिल करना हर मुसलमान पर फर्ज है, चाहे वो मर्द हो या औरत हो। लेकिन दीन के इल्म के भी मरातिब हैं, कैटेगरीज हैं। दीन का उतना इल्म हासिल करना जो कि बुनियादी चीजों से मुताल्लिक है और जिसको सीखे बगैर आप अपने दीन पर अमल कर ही नहीं सकते, उतना इल्म हासिल करना आपके लिए फर्ज ऐन है। जैसे मिसाल के तौर पर आपको नमाज पढ़नी है, 5 वक्त की नमाज पढ़ना वाजिब है। अब नमाज के अहकाम सीखना आपके लिए जरूरी है। आप एक मालदार आदमी है, आपके पास रुपया पैसा है, दौलत है, अब आपके लिए ज़कात निकालना वाजिब है। अब ज़कात के अहकाम सीखना आपके लिए जरूरी है। अब इसी पर आप कयास कर लीजिए, वो तमाम मसाइल जिन पर अमल करना आपके लिए वाजिब है, उनका इल्म हासिल करना भी आपके लिए फर्ज ऐन है। फर्ज ऐन का मतलब हर आदमी पर उसका सीखना जरूरी है, ये होता है मतलब फर्ज ऐन का। और अगर उसे किसी ने छोड़ दिया तो गुनहगार होगा, उससे सवाल किया जाएगा। और ये जो बेसिक चीजें हैं, इनसे ऊपर की जो चीजें हैं, यानी वो तमाम मसाइल दीन के जिन पर अमल करना आपके ऊपर वाजिब नहीं हुआ है, उनका इल्म हासिल करना आपके लिए मुस्तहब है।
بہت سارے ایسے مسائل ہیں، جیسے کوئی غریب آدمی ہے، اس کے پاس پیسہ نہیں ہے اتنا کہ زکوٰۃ واجب ہو سکے، تو جب اس کے اوپر زکوٰۃ واجب ہی نہیں ہو رہی ہے تو زکوٰۃ کے مسائل سیکھنا اس کے اوپر کیوں واجب ہوگا؟ اسی طرح بہت سارے مسائل، تو وہ مسائل جن پر عمل کرنا آپ پر واجب نہیں ہو رہا ہے ابھی، اس کا علم سیکھنا آپ کے لیے واجب عینی نہیں ہے بلکہ یہ مستحب ہے۔ تو یہ تو دین کا علم ہو گیا۔ تو دین کا وہ علم جس کا سیکھنا آپ کے لیے واجب ہے، اس کو نہیں سیکھیں گے تو آپ سے سوال کیا جائے گا اس بارے میں۔ اب دنیاوی علوم پر آتے ہیں۔ دنیاوی علوم کا حکم یہ ہے کہ وہ مباح کے درجے میں ہے۔ مباح مطلب آپ کے پاس آپشن ہے، آپ چاہو تو سیکھو، چاہو تو نہ سیکھو، آپ سے اس بارے میں سوال نہیں کیا جائے گا۔ آپ نے سیکھا تو بڑی اچھی بات ہے، آپ نے نہیں سیکھا تو آپ گنہگار نہیں ہیں، آپ سے اس کے بارے میں سوال نہیں کیا جائے گا۔ ہاں، دنیاوی علوم میں کچھ علوم ایسے ہیں جن کا سیکھنا یہ فرض کفایہ کے درجے میں ہے، جیسے کچھ ایسے علوم جن کے سیکھے بغیر عام مسلمانوں کی ضرورت پوری نہیں ہو سکتی ہے، جیسے علم طب ہے، ڈاکٹری کا علم۔ اب اگر کوئی مسلمان ڈاکٹر نہیں ہے تو علاج کون کرے گا؟ مسلمانوں کا علاج کون کرے گا؟ اس کا مطلب یہ فرض عین ہے، عفواً یہ فرض کفایہ ہے۔ فرض کفایہ کا مطلب کہ چند لوگوں نے اس کا وہ علم حاصل کر لیا تو باقی دوسرے لوگوں سے فرضیت ثابت ہو جائے گی۔ اور اسی طرح اور دوسرے علوم ہیں، وہ تمام علوم جو عام مسلمانوں کی ضرورت ہے ان کا سیکھنا یہ فرض کفایہ ہے، چند لوگوں نے سیکھ لیا تو باقی لوگوں سے فرضیت ثابت ہو جائے گی۔ تو آپ بتائیے کہ کیا آپ کے سوال کا جواب یہاں اس میں آیا یا نہیں؟ جی بھائی محمد علی بھائی۔ جی الحمدللہ شیخ مل گیا۔ نہیں وہی میں کنفرم کر رہا تھا کہ کیونکہ آپ دیکھیں گے کیونکہ ہمارے بچے سب اس میں پیچھے گلف کنٹریز میں بھی آپ دیکھیں گے تو بڑی بڑی پوسٹ پہ دوسرے ریلیجن کے لوگ ہیں، بس اسی سے متعلق تھا۔ جزاک اللہ شیخ، اب جواب ایک مل گیا اور اضافی بات یہاں پر میں آپ سے عرض کرنا چاہوں گا، جو کہ ایک بہت بڑی غلط فہمی ہے ہمارے سماج اور معاشرے میں، جو بار بار میں سنتا ہوں۔ وہ غلط فہمی یہ ہے، شیخ افشر جی شیخ، آپ بھی توجہ دیجیے۔ جی وہ مسئلہ یہ ہے شیخ کہ یہ سوال بار بار کیا جاتا ہے یا یہ بات بار بار کہی جاتی ہے کہ مسلم قوم جو ہے یا مسلم امت جو ہے وہ موجودہ زمانے میں تنزلی کا شکار ہے اور انحطاط کا شکار ہے، ہر میدان میں پیچھے ہے، ذلت و رسوائی کا سامنا کر رہی ہے، اس لیے کہ مسلم امت ٹیکنالوجی کے میدان میں، دنیاوی علوم کے میدان میں پیچھے ہے۔ گویا کہ مسلم قوم کی تنزلی اور اس کے پچھڑے پن کا سبب دنیاوی علوم میں پیچھے ہونے کو بتایا جاتا ہے۔ یہ ایک بہت بڑا مغالطہ اور بہت بڑی غلط فہمی ہے۔ آپ پوری اسلامی تاریخ کو پڑھ ڈالیے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے لے کر کے اب تک پوری اسلامی تاریخ پڑھ ڈالیے 1400 سال کی۔ وہ تمام ادوار جس میں مسلمانوں نے ترقی کیا ہے، جس میں مسلمانوں کو دنیا میں عزت ملی ہے، ان تمام ادوار میں جن میں مسلمان غالب رہے ہیں، کسی بھی دور میں آپ کو مسلمانوں کے غالب ہونے کا سبب دنیاوی علوم نہیں ملے گا، بالکل نہیں۔ ایسا کبھی بھی نہیں ہوا ہے کہ مسلمان دنیا داری میں آگے ہیں اس لیے وہ غالب ہیں، ایسا کبھی بھی نہیں ہے۔ جب بھی مسلمانوں کا عروج آپ کو ملے گا، مسلمان آپ کو غالب ملیں گے، تو آپ کو اس کے پیچھے ایک ہی سبب ملے گا کہ مسلمان اللہ کے دین سے قریب تھے۔ جب مسلمان اللہ کے دین سے قریب تھے تو غالب تھے، جب مسلمانوں نے اللہ کے دین کو چھوڑ دیا، دین سے دوری اختیار کی، مغلوب ہو گئے۔ لہٰذا یہ بہت بڑی غلط فہمی ہے کہ مسلمانوں کی تنزلی کا سبب دنیاوی علوم میں پیچھے رہنا ہے، یہ بہت غلط بات ہے۔ دوسری بات آپ اس زمانے میں بھی دیکھ لیجئے، جتنا ڈھڈورا پیٹا جاتا ہے کہ مسلمان بہت پیچھے ہے، بہت پیچھے، ایسی بات بالکل نہیں ہے۔
بھائی مسلمانوں کے بچے یونیورسٹیز میں پڑھتے ہیں, دنیاوی علوم حاصل کرتے ہیں. آپ کو لاکھوں کی تعداد میں مسلمان بچے ملیں گے جو اعلیٰ تعلیم جنہوں نے حاصل کیا ہے دنیاوی علوم میں, لیکن کیا یہ کبھی بھی سبب بنا ہے مسلمانوں کی ترقی کا؟ بالکل بھی نہیں. اس کے مقابلے میں اگر آپ دین کی تعلیم دیکھیں گے تو مسلمان پیچھے ہیں. بھائی جو سچر کمیٹی کی رپورٹ جو ہے بہت معروف ہے, وہ کیا کہتی ہے کہ مسلمانوں کے بچے جو پڑھنے کے لیے جاتے ہیں اسکول میں, مدرسے میں, کالجز میں, ان میں سے تقریباً جہاں تک مجھے یاد ہے 100 میں سے 97 بچے یا 97.5 بچے عصری علوم میں جاتے ہیں, 2.5% یا 3% بچے دینی علوم میں جاتے ہیں. اب بتائیے جب 97.5% بچے دنیاوی علوم لے رہے ہیں, حاصل کر رہے ہیں, تو پھر یہ کیسے کہا جا سکتا ہے کہ مسلمان بچے دنیاوی علوم میں پیچھے ہونے کی وجہ سے جو ہے تنزلی کا شکار ہیں, جبکہ دینی علوم میں تو 2.5% جا رہے ہیں. تو یہ بہت بڑی غلط فہمی ہے, اور اس غلط فہمی کے پیچھے ایک بہت بڑا مقصد ہے. مقصد یہ ہے کہ جو 2.5-3% بچے دینی علوم حاصل کرتے ہیں ان کو بھی اس سے دور کر دیا جائے. یہ جو 2.5 بچے دین کا علم حاصل کرنے مدرسوں میں جاتے ہیں, ان کو بھی ورغلا کر کے اور جذبات میں لا کر کے انہیں بھی مدرسوں سے دور کر دیا جائے, ان کے دینی علوم سے دور کر دیا جائے, اور وہ بھی عصری علوم میں جائیں. تو یہ بات آپ اس پر غور کیجئے, اس کا تجزیہ کیجئے, انالائسس کیجئے. ایسا بالکل بھی نہیں ہے کہ دنیاوی چیزوں میں پیچھے ہونے کی وجہ سے مسلمان مغلوب ہیں, بالکل نہیں. مسلمان جب اپنے رب سے قریب آئیں گے, اپنے دین سے قریب آئیں گے, ایسی صورت میں اللہ کا وعدہ ہے کہ اللہ رب العالمین غلبہ دے گا اور عزت دے گا. ان تنصروا اللہ ینصرکم وانتم العالون ان کنتم مؤمنین. اللہ رب العالمین کہہ رہا ہے کہ تمہیں جو ہے علو اور رفعت, عزت اور منزلت اس وقت ملے گی جب تمہارے اندر ایمان پیدا ہوگا, جب تم سچے معنوں میں مومن رہو گے. اللہ تعالیٰ نے یہ نہیں کہا کہ جب تم دنیا میں ترقی کر لو گے, بہت پیسے کما لو گے, ٹیکنالوجی میں ترقی کر لو گے تو تمہیں عزت مل جائے گی. ایسے بہت سارے ممالک, اسلامی ممالک میں آپ کو مل جائیں گے جہاں پر بہت ترقی ہے, دنیاوی علوم میں بھی بہت ترقی ہے. تو کیا ان کو عزت مل گئی ہے؟ نہیں, بالکل نہیں. تو لہٰذا یہ غلط فہمی دماغ سے نکال دیں کہ مسلمانوں کی تنزلی کا سبب دنیاوی علوم میں پیچھے رہنا ہے, بلکہ ان کی تنزلی کا سبب اپنے دین سے دور ہونا ہے. جی ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ محمد علی بھائی ہمارے ساتھ جوائن. جزاک اللہ شیخ, آپ کا بہت بہت آپ نے ڈاؤٹ کلیئر کیا. ابھی میں میرے پیرنٹس کو کلپ سناؤں گا کہ وہ ہر وقت کہتے رہتے پڑھائی کر علی, پڑھائی کر علی, پڑھائی کے بنا کچھ نہیں ہے. یہ سناؤں گا شیخ کی کلپ کہ دین کا علم بھی بہت حاصل ہے, بہت ضروری ہے. ٹھیک, جزاک اللہ خیر. اس کے بعد میں اگلے گیسٹ کو ایڈ کر رہا ہوں. میں محمد ناصر سے گزارش کروں گا آپ ضرور اسٹریم جوائن کریں انشاءاللہ. ناصر میں تو میں آپ کو ایڈ کر لوں گا. میں اگلے گیسٹ کو ایڈ کر رہا ہوں, ساحل. آپ اپنا سوال کریں. السلام علیکم شیخ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. شیخ ہمارے ادھر نا جمعہ کے دن عشاء اور فجر میں جو جمعہ کے دن سورے پڑھنے ہوتے, سورہ اعلیٰ, سورہ غاشیہ نماز میں, تو وہی سورہ جمعہ کے دن عشاء اور فجر میں بھی پڑھتے ہیں, تو یہ کہاں تک صحیح ہے؟ دیکھیے, فجر کے دن جمعہ کے دن فجر کی نماز میں بعض سورتوں کا پڑھنا یہ مسنون ہے. جیسے ان میں ایک سورۃ الجمعہ ہے غالباً, جی فجر کے دن سورۃ الجمعہ پڑھنا یا سورہ سجدہ پڑھنا, سورہ انسان عفواً سورہ جمعہ پڑھنا نہیں, سورہ سجدہ پڑھنا یا سورۃ الدہر پڑھنا جس کو سورۃ الانسان بھی کہتے ہیں. فجر کی نماز میں یہ سورت پڑھنا یہ سنت ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی, یہ واجب نہیں ہے, سنت ہے. فجر کی نماز میں سورہ سجدہ پڑھنا اور سورہ دہر پڑھنا یہ سنت ہے جمعہ کے دن. عشاء کے سلسلے میں
वल्लाहु आलम, मुझे ऐसी किसी हदीस का इल्म नहीं है जिसमें किसी खास सूरत का जिक्र आया हो, उसकी तहकीक करनी पड़ेगी। जी जी भाई। शेख मुझे पूछना था, क्या सूर्य आला और सूर्य गाशिया जो जुमा की नमाज में पढ़ते हैं वही हमारे इधर ईशा में और फजर में पढ़ते हैं जुमा के दिन, और फिर जुमा के दिन जुमा की नमाज में पढ़ते हैं? फिर ऐसा 3 नमाजों नहीं, में जुमा की नमाज ईशा। में तो पढ़ना, जुमा की नमाज में सूर्य आला और सूर्य गाशिया पढ़ना ये सुन्नत है। लेकिन जी फजर की नमाज में जैसे मैंने जिक्र किया, सूर्य सजदा और सूर्य दहर। जी यानी शेख वो जो खास करके जुमा के दिन ही ईशा में और फजर में ये 2 सूरा पढ़ते हैं जो जुमा में पढ़ते हैं। भाई तो वो मेरे मुझे ईशा का मैंने बताया कि ईशा के बारे में हम बात नहीं कर रहे हैं, हम फजर की नमाज के बारे में बात कर रहे हैं। फजर की नमाज नहीं, में सूर्य सजदा और सूर्य दहर पढ़ना ये सुन्नत है। ईशा की नमाज के बारे में कोई सुन्नत नहीं है कि फला सूरत पढ़ना है। तो शेख को जो पढ़ते हो फिर क्या गलत है? अगर खास अगर करके उसको अगर उसको खुसूसियत के साथ सुन्नत समझ के पढ़ते हैं तो गलत है, क्योंकि उसके लिए दलील चाहिए। वरना तो आप कुरान से कहीं से भी पढ़ सकते हैं, लेकिन अगर ये समझते हैं कि यही पढ़ना सुन्नत है, यही मशरू है, तो फिर गलत है। ठीक है शेख। और एक सवाल है शेख। जी पूछ लीजिए जल्दी से। शेख, किसी जानवर को अगर या सांप है या कोई चूहा है तो हम उसे मारते हैं, तो उसे क्या ऐसा फेंक देना सही है या कुछ उसे? क्या देना? फेंक देना सही है क्या शेख, उसको पूछ रहे हो? उसे फेंक मारते देना? हैं तो हाँ। उसको फेंक देना चाहिए, जैसे चूहा वगैरह मार दिया घर में, तो क्या उसको फेंक देना चाहिए? तो अगर फेंकेंगे नहीं तो फिर क्या करेंगे उसको? मतलब जाहिर गाड़ना है है उसको, हाँ नहीं, उसको किसी भी ऐसी जगह पर आप फेंके जहां जिससे लोगों को तकलीफ ना हो। जैसे चूहे को आपने मारा, अगर आपने किसी रास्ते पे उसको फेंक दिया तो जाहिर है वो सड़ेगा, बदबू आएगी, बीमारी फैलेगी। तो आप ऐसी जगह पर कोई उसका ऐसा इंतजाम कर दीजिए जिससे लोगों को तकलीफ ना हो। अगर आपके आसपास कोई ऐसी जगह नहीं है तो आप दफन भी कर सकते हैं, क्योंकि उससे तकलीफ दूर होगी लोगों की। या अगर ऐसी कोई जगह है जहां आप फेंक सकते हैं तो फेंक दीजिए। बस ख्याल ये रखना है कि लोगों को उससे तकलीफ ना हो। जी ठीक ठीक है है शेख, शेख, जज़ाकल्लाह खैर। बहुत बहुत शुक्रिया जज़ाकल्लाह। साहिल में। शेख इसी से मुताल्लिक एक सवाल आया कमेंट में कि जो है प्राइवेट में, कि वो चूहे वगैरह को गर्म पानी डाल करके मारना कैसा है? देखिए शेख, पिंजरे में होता है तो मारने जमता नहीं है, तो लोग गर्म पानी डाल के मार देते हैं। देखिए आग से मारना ये मना है। एक हदीस है कि ला युअद्दिबु बिन्नार इल्ला रब्बुन नार। आग से किसी को भी अजाब देना या मारना ये हराम है। लेकिन गर्म पानी ये आग नहीं है। गर्म पानी ये आग नहीं है, क्योंकि आग उसको कहते हैं जिसे आप किसी सूखी चीज पर अगर रखें तो चीज जल जाए। अगर पानी को आप लकड़ी पे डालें तो क्या पानी जल जाएगा? और लकड़ी जल जाएगी? नहीं जलेगी। नहीं जलेगी। तो हाँ, तो वो आग नहीं है, लिहाजा मारना जायज है, इसमें कोई हरज नहीं है। लेकिन आप कोशिश करें किसी भी जानवर को जब मारें ऐसे तरीके से मारें कि उसे कम से कम तकलीफ हो, क्योंकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिदायत है। यहाँ तक कि आप खाने के लिए जानवर, वइज़ा क़तलतुम फ़अहसिनू अल-क़ित्ला, अगर किसी को कत्ल कर रहे हो, मार रहे हो, तो उसमें भी उसने सलूक करो इस तरह से कि उसे कम तकलीफ हो। तो अगर आप चूहा या कोई भी मोजी जानवर मार रहे हैं तो ऐसा तरीका इख्तियार करें जिसमें उसे कम से कम तकलीफ हो। ठीक है शेख, जज़ाकल्लाह खैर। अगले गेस्ट फातिमा हयात, मैं आपको ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल। जी फातिमा हयात, मैंने आपको ऐड किया, जल्दी से अनम्यूट करो और अपना सवाल पूछें, आप म्यूट हैं। फातिमा हयात, ठीक है। इसके बाद मैं जो है अगले गेस्ट को ऐड कर रहा हूँ। अगले गेस्ट है हमारे अबू इस्लाम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। एक मेरा सवाल था, मैं उम्रा करने जाने वाला हूँ, तो क्या मैं अपना उम्रा करके
मेरे बाबा की तरफ से या माँ की तरफ से कर सकता हूँ? वो मरहूम है, यानी वो इंतकाल हो चुके हैं। जी शेख, आप उम्रा अप, के लिए जाने वाले हैं तो वालिद की तरफ से, वालिदा की तरफ से कर सकते हैं क्या? तो आप इससे पहले अपना उम्रा कर चुके हैं? अभी जी अपना नहीं, करेंगे पहले शेख, बात करेंगे वालिदा का और वालिद का। अपना आप पहले करेंगे, उसके बाद उसी सफर में वालिद और जी वालिदा वालिद। का करेंगे। देखिए भाई, एक सफर में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से और अल्लाह के नबी के सहाबे कराम से एक सफर में एक ही उम्रा करना साबित है। एक सफर में 2 उम्रा करना यह साबित नहीं है। अभी इस जमाने में आप मक्का में देखेंगे कुछ लोग क्या करते हैं कि अपना उम्रा कर लिए, उसके बाद मक्का से वो तनईम जाते हैं। तनईम शिमाल की जानिब एक जगह है, वहां पे एक मस्जिद है, मस्जिद आयशा उसका नाम है। मेरी आवाज आ रही शेख? जी शेख आ रही है, तो कुछ क्लियर है लोग आपकी क्या आवाज। करते हैं कि वो मस्जिद तनईम तक जाते हैं और वहां से एहराम बांध करके दोबारा काबा वापस आते हैं और फिर उम्रा करते हैं किसी और की तरफ से। ऐसा करना ये साबित नहीं है, क्योंकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से और सहाबे कराम से एक सफर के अंदर एक उम्रा करना ही साबित है। लिहाजा आप अपनी तरफ से उम्रा कर लीजिए। अपने वालिदैन के लिए आप वहां पर तवाफ के दौरान, सई के दौरान या मस्जिद हराम के अंदर नमाज वगैरह पढ़ने के दौरान आप अपने वालिदैन के लिए दुआ कीजिए, जो कि मशरू है और जो कि साबित है। लिहाजा वहां मक्का से बार बार निकल करके मस्जिद तनईम जा करके उम्रा करना किसी और की तरफ से ये साबित नहीं है। ये पहली बात। दूसरी बात ये कि अगर मक्का से आप कहीं चले जाते हैं, जैसे आप मक्का से मदीना गए जियारत करने, जो कि आमतौर से मोतमरीन हजरात मक्का से फारिग होने के बाद, उम्रे से फारिग होने के बाद मदीना भी जाते हैं जियारत करने। तो अगर आप मदीना जा रहे हैं और इत्तेफाक से फिर आपका लौटना मक्का हो रहा है, ऐसी सूरत में आप दूसरा उम्रा कर सकते हैं, क्योंकि ये मक्के का दूसरा सफर हो गया। लेकिन मक्का में क़याम के दौरान बार बार वहीं से निकल करके और मस्जिद तनईम जाकर के उम्रा करना ये साबित नहीं है। जी ठीक है, जज़ाकल्लाहु खैर। शुक्रिया शेख। एक और मेरा सवाल था शेख, एक सवाल था, जैसे एज अ फादर मदर, एक बच्चा है 7-8 साल का बच्चा है, माजूर है, ठीक है, उसका पाँव भी माजूर है और नबीना भी है। तो कभी कभी क्या है ना, इसमें रहनुमाई नसीहत के, तो कभी कभी क्या होता है ना, कभी माँ और बाप को ऐसा ख्याल आता है इसे कहीं अल्लाह में मेरे गुनाह की वजह से या बच्चा का क्या होगा आगे चलकर, ऐसा ऐसा बुरा बुरा ख्याल आता है ऐसे। तो एज ए फादर मदर हम लोग को कैसा मगर उसमें इख्तियार करना चाहिए, यानी सब्र कैसा उसको करना चाहिए? कैसे कैसे बुरे बुरे ख्यालात आते हैं, मैं समझ नहीं सका आपकी बात को। जैसे शेख कोई बच्चा जैसे एबनॉर्मल है या कोई परेशानी है बच्चे को, या आगे बाप ये सोचे, वालिदा ये सोचे कि भाई हमारे गुनाहों की वजह से पता नहीं आगे मेरे बच्चे के साथ क्या होगा, कैसे होगा, इस तरह का सोच। देखिए भाई, अगर बच्चा आपका बीमार है या उसको माजूर है, कोई परेशानी है, तो आप इस पर सब्र कीजिए। अल्लाह रब्बुल आलमीन की जानिब से परेशानी और ये मुसीबत है आपके ऊपर, आप इस पर सब्र कीजिए और आप यकीन कीजिए कि ये जिसको आप मुसीबत समझ रहे हैं, दुनियावी मुसीबत, ये आपके लिए इंशाअल्लाह रहमत का बाइस बनेगा। अगर आप उस पर सब्र करेंगे और शुक्र करेंगे अल्लाह रब्बुल आलमीन का, क़ज़ा और क़द्र पर राजी रहेंगे, तो आपको इस पर अज्र मिलेगा। तो ऐसी चीज जो आप जिसको मुसीबत तस्वुर कर रहे हैं, अगर एक मोमिन चाहे तो उसे अज्र का सबब बना सकता है, तो आप उस पर सब्र करेंगे तो उस पर आपको अज्र मिलेगा। बाकी जो वसवसे वगैरह आते हैं दिमाग में, उन वसवसों पर तवज्जो मत दीजिए। तो आप सब्र कीजिए, अल्लाह रब्बुल आलमीन से उसके लिए दुआ भी कीजिए, जो दुनियावी असबाब हो सकते हैं इलाज वगैरह के वो भी करवाइए, तो इस पर इंशाअल्लाह आपको अज्र मिलेगा। जी शुक्रिया शेख। ऐसा फादर मदर हम लोग को जितना हो पाता है करते हैं इंशाल्लाह,
बट वहीं कभी कभी ऐसा ख्याल आता है ना, तो इसकी वजह से थोड़ा हम नसीहत चाह रहे थे आपसे। नहीं, बिल्कुल कोई इस तरह का ख्याल दिमाग में मत लाइए। इंशाअल्लाह उस पर आप सब्र करेंगे तो आपको अज्र मिलेगा इंशाअल्लाह। जज़ाकल्लाह खैर, बारकल्लाहु फीकुम। बहुत बहुत शुक्रिया। सलाम। बहुत बहुत शुक्रिया शेख वक्त देने के लिए। चूँकि वक्त हमारा मुकम्मल हो गया है तो यहीं पर आज की स्ट्रीम को हम लोग ख़त्म करते हैं। इंशाअल्लाह कल मुलाकात होगी शेख। बारकल्लाहु फीकुम। अस्सलाम वालेकुम। इसके बाद मैं अपने तमाम भाइयों और बहनों का शुक्रगुजार हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह आप लोग जुड़े रहे हैं, आपने सवालात की उम्मीद करते हैं तशफ़ी बख्श जवाबात मिले होंगे। आज के लिए बस इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त, इंशाअल्लाह फिर मुलाकात होगी। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।